अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आप सबका खुश आमदीद है हमारी यूट्यूब चैनल जेके बोस फाउंडेशन क्लासेस में। प्यारे बच्चों, आज हम जमात 10वीं उर्दू का सबक नंबर 3 और इसका पार्ट नंबर 4 यानी कि अफसाना जो इबरत सबक है, इसके दरसी सवालात और जवाबात पढ़ने जा रहे हैं। प्यारे बच्चों, अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हम जब भी कोई नई वीडियो अपडेट करें तो उसका नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आप तक मिले। प्यारे बच्चों, आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर सारे वो वीडियो जो अभी तक अपलोड हो चुके हैं क्लास 10th के, वो बआसानी देख सकते हैं। और इंशाल्लाह आने वाले एक मंथ में हम आपको क्लास 10th के जो उर्दू है उसके सारे जो लेक्चर्स हैं अकॉर्डिंग टू द जेके बोस सिलेबस वो आप तक प्रोवाइड करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आप चैनल पर बने रहेंगे और चैनल को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करेंगे। प्यारे बच्चों, हमारा काम अगर आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ हमें कमेंट्स में लिखें, और कहीं से अगर आपको वीडियो में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ वो भी कमेंट में मेंशन करें। तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आपके लिए अच्छे और ख़ूबसूरत और फ़ायदेमंद जो वीडियो हैं वो हम आप तक पहुंचा सकें। तो चलिए बग़ैर वक्त ज़ाया किए हम आज का जो अपना टॉपिक है अफसाना इबरत, इसके दरसी सवालात और जवाबात, वो शुरू करते हैं। तो प्यारे बच्चों, पहला पार्ट जो है जिसमें दरसी सवालात और जवाबात हैं, ये सवाल नंबर 1 है हमारा। इसमें पूछा गया है कि पंडित चंद्रदर अपने पेशे से क्यों बेजार थे। तो प्यारे बच्चों, इसका जवाब कुछ यूँ होगा, पंडित चंद्रदर अपने पेशे से इसलिए बेजार थे क्योंकि इस पेशे में उनको बहुत ही कम तनख्वाह मिलती थी और दूसरे पेशों की तरह ऊपर की कोई आमदनी नहीं मिलती थी। इस पेशे में तरक्की की भी कोई तवक्का न थी। तो प्यारे बच्चों, ये इसका आंसर होगा। नेक्स्ट जो पार्ट है इसका, सवाल नंबर 2, वो कुछ यूँ है, दरोगा जी का पंडित चंद्रदर के साथ कैसा बर्ताव था। जो दरोगा जी थे उनका पंडित चंद्रदर जी के साथ कैसा बर्ताव था। तो प्यारे बच्चों, सवाल नंबर 2 का जो जवाब होगा वो कुछ यूँ है, दरोगा जी का पंडित चंद्रदर से के साथ अच्छा बर्ताव था। रीज़न ये था कि वो कभी भी पंडित जी के यहाँ दूध, सब्जियां और दूसरा ज़रूरी सामान जो है बेच दिया करते थे। इससे हमें लगता था कि उनका जो सलूक है वो कहानी से पता चलता है कि अच्छा था। सवाल नंबर 3, दौरान सफ़र दारोगा जी के साथ पेश आया वाक़ा अपने अल्फाज में लिखिए। तो प्यारे बच्चों, हमने कोशिश की है कि इसको बहुत मुख्तसर अंदाज में आप तक पहुंचा सकें और इन्फॉर्मेटिव अंदाज में आप तक पहुंचा सकें। जवाब, दौरान सफ़र ठाकुर साहब जिस डब्बे में सवार थे उसमें 4 लोग और सवार थे। उन्होंने दरोगा जी के साथ बहुत बदतमीज़ी की क्योंकि ठाकुर जी ने उनमें से एक से खुफिया फरोशी के इल्ज़ाम में रिश्वत ली थी और दूसरे को जो था मारा पीटा था। उन्होंने दारोगा जी को जगह न दी और उनका सारा सामान उठाकर बाहर फेंक दिया और धक्के मारकर प्लेटफॉर्म पर नीचे उतार दिया। ठीक है बच्चों, तो ये वाक़ा पेश हुआ उनके साथ ट्रेन के अंदर। सवाल नंबर 4, कृपा शंकर ने पंडित जी, दरोगा जी और मुंशी जी के साथ कैसा सलूक किया। जो कृपा शंकर जो स्टूडेंट थे पंडित चंद्रदर के, उन्होंने इन लोगों के साथ कैसा सलूक किया। तो उसका जवाब होगा, कृपा शंकर ने पंडित जी, दरोगा जी और मुंशी जी के साथ बहुत अच्छा सलूक किया। इनको अपने घर ले लिया और उनकी खूब खातिरदारी की और तीसरे दिन जब वो जाने लगे तो उनको स्टेशन तक छोड़ने भी आया। तो ये जो था बर्ताव था कृपा शंकर का अपने उस्ताद और उनके साथियों के साथ। सवाल नंबर 5, पंडित चंद्रदर को अपने पेशे की अजमत का एहसास किस तरह हुआ। पंडित चंद्रदर को कैसे मालूम हुआ कि उनका जो उस्ताद का पेशा है वो बहुत ही मुअज़्ज़िम पेशा है, अज़मत वाला पेशा है। तो जवाब इसका यूँ होगा, अयोध्या के सफ़र के दौरान पेश आए वाक़ात ने पंडित जी के दिल पर गहरा असर डाला। जो अयोध्या में सारी चीज़ें उनके साथ हुई और उनके साथियों के साथ हुई तो उनकी वजह से ये असर हुआ। सफ़र के दौरान उनके साथियों के साथ पेश आने वाले वाक़ात और उसके बरक्स उनके शागिर्द कृपा शंकर की शराफत, मेहमान नवाजी और खिदमत गुजारी ने पंडित जी को अपने पेशे की अज़मत का एहसास दिलाया। सवाल नंबर 6, अफसाने का नाम इबरत क्यों रखा गया है। ये जो अफसाना है इसका नाम इबरत क्यों रखा गया है। तो अफसाने का नाम इबरत इसलिए रखा गया है क्योंकि पंडित चंद्रदर तो इससे इबरत हासिल की। तो अगर सिंपल आंसर में लिखना चाहें तो आप ये लिख सकते हैं, अफसाने का नाम इबरत इसलिए रखा गया है क्योंकि इस अफसाने के मरकज़ी किरदार पंडित चंद्रदर जो हैं अपने पेशे से बेजार रहते थे, हमेशा अपने आप को कोसते थे और उनके पड़ोसी उनके मुकाबले में बड़े ठाठ बाट के साथ ज़िंदगी गुजारते थे। पंडित चंद्रदर चाहते थे कि मुझे भी कोई ऐसा महकमा मिल जाए जहाँ 4 पैसे हासिल हों, लेकिन अयोध्या के सफ़र के दौरान पेश आए वाक़ात उनके दिल पर गहरा असर किया और कृपा शंकर की खिदमत गुजारी और मेहमान नवाजी ने पंडित
جی کو اپنے پیشے کی عظمت کا احساس دلایا۔ اس طرح پنڈت جی نے عبرت حاصل کی اور ان کے پیشے کے بارے میں ان کی سوچ ابھی تک کس قدر غلط تھی اس کے بارے میں بھی انہوں نے جانا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہوئیں یہی وجہ ہے کہ یہ عبرت جو حاصل کی انہوں نے، تو اسی وجہ سے اس افسانے کا نام جو ہے وہ عبرت رکھا گیا ہے۔ سوال نمبر 4 جو اس کا پارٹ 4 ہے، درج ذیل اقتباس پڑھ کر سوالات کے جوابات لکھیں۔ تو پیارے بچوں اقتباس جو ہے وہ ہم نے یہاں نہیں لکھا ہے، آپ کی بک پہ اوپر وہ اقتباس جو ہے وہ مینشنڈ ہے۔ آپ جب اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہوں تو آپ سے گزارش ہے کہ پلیز آپ اپنی بک سامنے رکھیں تاکہ آپ کے سوالات جو ہیں وہ مکمل طور تک آپ تک پہنچ سکیں۔ تو ہم اگر چاہیں تو آپ کی کتاب کے پیج نمبر 49 پر یہ اقتباس جو ہے لاسٹ لائن میں موجود ہے، اور یہ آدھا اقتباس جو ہے پیج نمبر 50 پہ موجود ہے، لیکن ہم اس کے صرف سوالات اور جوابات ڈسکس کریں گے۔ اس کا میں پہلا سوال جو ہے اس پیراگراف کے بیس پر، منشائن کیوں چھاتی جو ہے پیٹنے لگی؟ تو اس کا جواب ہوگا منشائن اس لیے چھاتی پیٹنے لگی کیونکہ پیسے جس ٹرنک میں رکھے تھے وہ ریل کے ڈبے میں ہی رہ گیا تھا۔ آئی بات سمجھ؟ منشائن اس لیے چھاتی پیٹنے لگی کیونکہ پیسے جس ٹرنک میں رکھے تھے وہ ریل کے ڈبے میں ہی رہ گیا تھا۔ آئی بات سمجھ بچوں؟ شاباش۔ سوال نمبر 2، منشائن کا زیور کیوں بیچا گیا؟ تو اس کا جواب ہوگا منشائن کا زیور اس لیے بیچا گیا تاکہ دوائی اور فیس کے پیسے ادا کیے جا سکیں۔ یہاں کی ہو گیا ہے ساتھ میں، لیکن یہ کی آپ نہیں لکھیں گے، فیس کے پیسے ادا کیے جا سکیں، یہی ریزن تھا کہ اس کا یہ زیور بیچا گیا۔ سوال نمبر 5، اوپر دی ہوئی عبارت میں یہ الفاظ مذکر استعمال ہوئے ہیں یا مونس؟ تو اوپر والا جو پیراگراف ہے اس میں کچھ یہ یاد، نظر، دوا اور منت جو ہے یہ الفاظ آئے ہیں، یہ چاروں الفاظ جو ہیں مونس طریقے سے استعمال ہوئے ہیں، یہ چاروں الفاظ جو ہیں مونس الفاظ ہوئے ہیں، استعمال ہوئے ہیں۔ سوال نمبر 6، اقتباس میں موجود درج ذیل محاوروں کے معنی لکھیے۔ نظر کرنا سے مراد ہوتا ہے تحفہ دینا، ایک نہ سننا سے مراد ہوتا ہے کوئی بات نہ ماننا، ٹھیک ہے، چھاتی پیٹنا افسوس کرنا، افاقہ ہونا تکلیف کا کم ہونا۔ آئی بات سمجھ بچوں؟ تو شاباش۔ تو ہم بات کریں گے سوال نمبر 7 کی۔ اب اوپر دی ہوئی عبارت کا ماحصل اپنے الفاظ میں لکھیں۔ تو پیارے بچوں اس کا جواب ہم نے کوشش کی ہے بہت شارٹ لکھ سکیں۔ یہ اقتباس پریم چند کے افسانے عبرت سے لیا گیا ہے۔ اس میں پریم چند نے منشی بیج ناتھ کی بیماری اور کمپاؤنڈر چوکھے لال کے اس کے ساتھ کیے گئے سلوک کا تذکرہ کیا ہے۔ پریم چند لکھتے ہیں کہ بیماری کی حالت میں منشی جی کو جب ہسپتال پہنچایا گیا، وہاں کے کمپاؤنڈر چوکھے لال کو پہچانا، اسے یاد آیا کہ یہ وہی منشی ہے، چوکھے لال کو پہچانا اور اسے یہ یاد آیا کہ یہ منشی جو مجھ سے رشوت لیا کرتا ہے یہ وہی منشی ہے۔ چوکھے لال کو یہ کو پہچانتے ہوئے، چوکھے لال کو پہچانا نہیں آئے گا یہاں پہ، چوکھے لال نے پہچانا اور اسے یاد آیا کہ یہ وہی منشی ہے۔ تو یہ کو جو ہے یہاں پہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اس کو کی جگہ آپ نے لکھیں گے، یہ جو کو ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے بچوں، یہ جو کو ہے اس کی جگہ آپ نے لکھیں گے، نون بڑی ہے نے، تو یہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا اس سے۔ نے کو پہچانا اور اسے یاد آیا کہ یہ وہی منشی ہے جو مجھ سے رشوت لیا کرتا تھا، اس لیے چوکھے لال نے بھی اپنا وقت جو ہے وہ غنیمت جان کر فیس کا مطالبہ کیا، پھر علاج کیا۔ داروغہ جی کے پاس اپنی ضرورت خرچے سے زیادہ پیسے نہیں تھے، اس لیے داروغہ جی نے منشائن سے پیسے مانگنے تو منشائن چھاتی پیٹنے لگی کیونکہ پیسے والا ٹرنک جو تھا ریل کے ڈبے میں ہی رہ گیا تھا۔ چنانچہ داروغہ جی 10 روپے چوکھے لال کو دیے اور اس نے دوائی دی۔ رات تک حالت قدرے سنبھل گئی، اگلے دن دوائی لینے کے لیے منشائن کا ایک اور زیور بیچنا پڑا اور شام تک منشی جی تندرست ہو گئے۔ ٹھیک ہے بچوں۔ سوال نمبر 8 ہے، عبرت افسانہ جو ہے کہ دوران آپ کو کس موقع پر دکھ محسوس ہوا، ہمدردی کہاں پیدا ہوئی اور ہنسی کہاں آئی؟ تو یہ 3 جواب ہیں۔ تو پہلا جو ہے، افسانے کے شروع میں جب پنڈت چندردر اپنے پیشے سے اکتاہٹ اور نفرت کا اظہار کرتے ہیں اور رشوت لینے والے ملازموں اور ان کے محکموں کو بہتر سمجھتے ہیں اور استاد کے پیشے کو کمتر سمجھتے ہیں، تو یہ پڑھتے ہوئے دکھ ہوتا ہے۔ میں نے یہی لکھا ہے، ہو سکتا ہے آپ کے کلاس ٹیچر نے یا کسی اور نے آپ کو کوئی اور آنسر لکھایا ہو، لیکن مجھے تو یہیں پہ فیل ہوا، اس لیے میں نے یہ ساری چیز لکھی ہے۔ سوال نمبر 2، سفر کے دوران منشی بیج ناتھ کے ساتھ پیش آنے والے واقعات جو ہوئے، ان کی جو حالت بری ہو گئی، وہ پڑھ کر ترس آتا ہے اور ہمدردی پیدا ہوتی ہے کہ بچوں کے سامنے اتنا ذلیل ہونا یہ بہت ہی بری بات ہے۔ اللہ تعالیٰ بچائے ہمیں برے کاموں سے اور نجات دلائے اور ایسے لوگوں سے بھی جو اس طرح کے کام کرتے ہوں۔ ریل کے ڈبے میں جب داروغہ جی کے ساتھ 2 آدمی گفتگو کرتے ہیں، ان کے طریقے گفتگو پر ہنسی آتی ہے
اور पंडित जी जब ये सोचते हैं कि कहीं गेहूं के साथ गन भी ना पिस जाए, ये बात पढ़कर भी हंसी आती है. ईश्वना हो सकता है हमसिन स्वीत में प्यान मित पोजर्त. ये बात जो है ये सबसे बड़ी इम्पॉर्टेंट है, तो ये इस बात को सुनकर हमें थोड़ी सी हंसी आती है. आपको कौन सा किरदार ज़्यादा पसंद आया और क्यों? पहला ऑप्शन हमारे पास है दारोगा या मुंशी जी. अफसाने में दारोगा जी का किरदार जो है वो पसंद आया. हालांकि वो अच्छे इंसान नहीं थे, मगर फिर भी एक चीज़ कहेंगे हम कि नशे की लत से दूर थे, शराब नहीं पीते थे. सवाल नंबर 2, दारोगा जी या पंडित जी. कहानी में पंडित जी का किरदार जो है पसंदीदा है. हालांकि पंडित जी अपने पेशे से बेजार थे, लेकिन कभी भी इस बेजारी का असर जो है अपनी मनसबी कामों पर ना होने दिया, अपने उस्ताद के काम पर इसका इफ़ेक्ट नहीं पड़ने दिया. ये बात मुझे अच्छी लगी, तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि पंडित जी का किरदार जो है इस ड्रामे में या इस अफसाने में बड़ा ही शानदार है. सवाल नंबर 10, इन किरदारों के बारे में 5 जुमले लिखिए. तो पहला जो किरदार है वो है कृपा शंकर. जवाब होगा कृपा शंकर एक अच्छा शागिर्द था. कृपा शंकर ने यहाँ कृप्शन हो गया है, लेकिन एक्चुअली कृपा शंकर है, तो आप इस चीज़ को समझ सकते हैं. कृपा शंकर ने पंडित जी की खिदमत की. कृपा शंकर सब मेहमानों को घर ले गया. कृपा शंकर यहाँ पे भी फिर से वैसे ही हुआ है PDF बनाते समय, तो मेहमानों की खूब खातिरदारी की. यहाँ पे भी फिर से कृपा शंकर ठीक है, पंडित जी को स्टेशन छोड़ने आया. तो ये 5 जुमले हैं जो आप कृपा शंकर के ऊपर लिख सकते हैं. चोखेलाल. चोखेलाल एक कंपाउंडर था. चोखेलाल ने मुंशी जी से बदला लिया. चोखेलाल जो था, चोखेलाल ने फ़ीस वसूल की. चोखेलाल ने रिश्वत ली. चोखेलाल जो था वो एक खुदगर्ज आदमी था. चोखेलाल एक खुदगर्ज आदमी था. यहाँ चोखेलाल जो है पहले पोर्शन में भी हमने मिस्टेक किया है. चोखेलाल का जो वर्ड है, एग्जैक्ट जो चोखेलाल है वो ये वाला है, जिसको मैं ग्रीन से मार्क करूँगा. आप ये सारे चोखेलाल जो हैं वो इस तरह से लिखेंगे. रिश्वत ली. चोखेलाल खुदगर्ज किस्म का इंसान था. पंडित जी दो थे. अब पंडित जी के ऊपर 5 जुमले जो हैं वो कुछ यूँ हैं. पंडित जी पेशे से बेजार थे. पंडित जी एक अच्छे उस्ताद थे. पंडित जी ने अपनी बेदली का असर अपने पेशे पर न होने दिया. पंडित चंद्रधर ने इबरत हासिल की. पंडित जी को अपने पेशे की अजमत का एहसास हुआ. तो ये 5 जुमले जो हैं वो आप पंडित जी पर लिख सकते हैं. सवाल नंबर 11, इबरत अफसाने का खुलासा जो है वो तहरीर करें. तो प्यारे बच्चों, खुलासा हमने ऑलरेडी बना के रखा हुआ. मैं इसको फौरी तौर पढ़ लेता हूँ, और आपको जो वर्ड पढ़ना ना आए तो आप वो लिख सकते हैं. अफसाना इबरत में मुंशी प्रेमचंद पंडित जी को मरकज़ी किरदार बनाकर ये समझाना चाहते हैं कि कोई पेशा छोटा बड़ा नहीं होता, बल्कि इंसान को इसके अच्छे और बुरे बर्ताव का सिला मिलता है. पंडित चंद्रधर एक प्राइमरी स्कूल का मास्टर है. अपने पेशे से बेजार रहता था, क्योंकि उसके पड़ोसी हेड कांस्टेबल ठाकुर अतिबल सिंह और सियाह नवीस मुंशी बैजनाथ उसके मुकाबले में बड़े ठाट बाट के साथ ज़िंदगी बसर करते थे, अगरचा उनकी तनख्वाह पंडित जी से ज़्यादा न थी. ठीक है बच्चों, तो यहाँ से आगे हम पढ़ेंगे अब. लेकिन ऊपर की आमदनी खूब होती थी. उनके घर में आराम व आसाइश का सारा सामान मुहैया था. इल्म के लिहाज से वो पंडित जी से बहुत कम दर्जा रखते थे, लेकिन मोहल्ले में उनका काफ़ी रौब था. वो पंडित जी के घर कभी कभी दूध सब्ज़ी वगैरह बेच देते थे, जिसके एवज़ में उनको उनके बेटों की निगरानी करना पड़ती थी. एक दफ़ा उन्होंने पंडित जी को अपने साथ यात्रा पर लिया. रेलवे स्टेशन पर भीड़ की वजह से मुंशी जी पीछे रहे. पंडित जी और ठाकुर साहब जो हैं जिस डब्बे में सवार हो गए, उसमें 4 लोग थे. उन्होंने ठाकुर साहब के साथ बहुत बदतमीज़ी की, क्योंकि ठाकुर ने उनमें से किसी एक से खुफिया फरोशी के इल्ज़ाम में रिश्वत ली थी और दूसरे को मारा पीटा था. उधर मुंशी जी जिस डब्बे में सवार थे उसमें बहुत भीड़ थी. शराब पीने की ज़्यादती से उसका हाजमा ख़राब हो गया और उसकी हालत बिगड़ गई, और इसे डिस्पेंसरी तक पहुंचाया गया, जहां उनकी पहचान के कंपाउंडर चोखेलाल थे. लेकिन उसने फ़ीस तलब की, क्योंकि मुंशी जी ने उसकी लगान वसूल के लिए रिश्वत ली थी. जब मुंशी जी की बीवी ने पैसे निकालने चाहे तो उसको ट्रंक याद आया, जिसे वो परेशानी के आलम में गाड़ी में ही भूल चुकी थी. बेचारी बहुत रोई. आखिर ठाकुर ने फ़ीस भर दी और दवाइयों के लिए इसको एक जेवर बेचना पड़ा. ठीक है बच्चों, आगे हम पढ़ते हैं. अयोध्या जब पहुँचे तो काफ़ी भीड़ की वजह से उनको कहीं जगह न मिली.
موسلا دار بارش سے ان کو کافی پریشانی ہونا پڑا اور ان کی جان پر بن آئی۔ تبھی اچانک ملاقات پنڈت جی کے ایک پرانے شاگرد سے ہوتی ہے جو ان کو اپنے گھر لے جاتا ہے اور ان کو خوب خاطرداری کرتا ہے۔ کھا پی کر جب لوگ لیٹ جاتے ہیں تو پنڈت چندر سفر کے ان سارے واقعات پر غور کرنے لگا۔ کرپا شنکر کی شرافت اور مہمان نوازی کا اس پر بڑا اثر ہوا اور اپنے پیشے کی عظمت کا قائل ہو گیا۔ گھر پہنچ کر اس کی سوچ کا انداز ہی بدل گیا اور وہ اچھی طرح سمجھ گئے کہ انسان کی اصلی چیز دولت نہیں بلکہ عزت ہوتی ہے، جو صرف اچھا عمل کرنے سے حاصل ہوتی ہے۔ تو پیارے بچوں، اب اس کا لاسٹ پارٹ جو ہے وہ پوائنٹ کا ہے گرامر۔ گرامر پورشن میں وہ لفظ جس ایک کسی اسم کی بلائی بیان کی جائے یا کیفیت ظاہر اسے صفت کہتے ہیں، ایڈجیکٹیو آپ انگلش میں جانتے ہوں گے، اور جس اسم کی بلائی وغیرہ بیان کی جائے اور اسے موصوف کہتے ہیں۔ جیسے خوبصورت پھول، یہاں خوبصورت ایک ایڈجیکٹیو ہے اور پھول جو ہے اسم ہے۔ خوبصورت پھول یعنی کہ پھول یہاں پہ موصوف ہے۔ اچھا آدمی، محنتی لڑکا، ان تینوں میں خوبصورت، اچھا اور محنتی جو ہے وہ صفت ہیں، اور جبکہ پھول، آدمی اور لڑکا جو ہے وہ موصوف کہلائیں گے اس آپشن میں۔ ٹھیک ہے بچوں، وہ مرکب جو صفت اور موصوف سے مل کر بنے مرکب توصیفی کہلاتا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، وہ ورڈ مرکب بولتے ہیں دو الفاظ سے ملا ہوا لفظ۔ ٹھیک ہے، ویسے بھی گرامر کا پورشن ہم انشاءاللہ آپ کو الگ سے پڑھائیں گے کیونکہ 10th کلاس میں وہ گرامر کے اچھے خاصے مارکس ہوتے ہیں، تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو وہ اچھے سے سمجھا سکیں، بورڈ پہ پڑھائیں گے وہ ساری چیزیں۔ فارسی اور عربی میں موصوف پہلے اور صفت بعد میں آتی ہے۔ فارسی میں اگر دیکھیں موصوف کا نام پہلے آتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد جو صفت ہوتی ہے وہ بعد میں لکھی جاتی ہے، لیکن اردو میں صفت پہلے اور موصوف بعد میں آتا ہے۔ جیسے صفت چالاک ہے، کوا، تو چالاک پہلے، کوا بعد میں۔ سفید گھوڑا، سرخ اونٹ، اونچا درخت، ٹھنڈا پانی اور کورا کاغذ۔ تو پیارے بچوں، یہاں پہ ہمارا یہ آج کا جو ٹاپک ہے وہ مکمل ہوتا ہے۔ انشاءاللہ الرحمن ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اور جس میں ہم بات کریں گے نور شاہ، اور ایک بہت ہی خوبصورت افسانہ ہے، افسانہ پھول اور لہو، وہ پڑھیں گے۔ اگر آپ کو آج کا ویڈیو پسند آیا ہے تو کمنٹ میں ضرور مینشن کریے گا۔ تو پیارے بچوں، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ و نگہبان۔ اپنے دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے اور کمنٹس میں پلیز ہمیں یاد کریں، اور زیادہ سے زیادہ چینل کو اپنے دوستوں میں شیئر کریں۔ اللہ حافظ و نگہبان۔